चारों कलों से को राजवाब आया। तमाम कलादारों ने बड़ी दिलेरी से जवाब दिया कि वो ना अपने कलों से दस्तबरदार होंगे ना अपने मजहब से। चारों कलों पर मुसलमानों ने बैक वक्त हमला किया और कलों को मुहासरे में ले लिया। फौराही मुजाहिदीन ने कलों में दाखिल होने की बड़ी ही दलेराना कोशिशें शुरू कर दीं, लेकिन हर कले की फौज मुजाहिदीन की हर कोशिश को नाकाम कर रही थी। कसर अबियस के दिफा ने सालार ज़रार को बहुत परेशान किया। कले की दीवारों से ईसाइयों ने तीरों का मीन बरसा दिया। मुसलमान दीवार के करीब जाने से बेबस हो गए। कले की दीवार पर एक मंजनीक थी जिससे मिट्टी के बड़े बड़े गोले मुसलमानों पर फेंके जा रहे थे। सालार ज़रार ने कले के चारों तरफ घोड़ा दौड़ा कर देखा, किसी भी तरफ से कले को सर करने का इम्कान नजर नहीं आता था। मंजनीक मिट्टी के खुश्क गोले बड़ी तेजी से फेंक रही थी। सालार ज़रार ने ऐसे तीर अंदाजों को अलग किया जो जिस्मानी लिहाज से तवाना थे। इन सब को ज़रार ने हुक्म दिया कि मंजनीक के जिस कदर करीब जा सकते हैं चले जाएं और बैक वक्त मंजयक चलाने वालों पर तीरों की बाड़ें मारें। तीर अंदाज जोश और खरोश से आगे बढ़े, ऊपर से उन पर तीरों की बोछेड़ी आईं और उसके साथ ही मंजयक के फेंके हुए मिट्टी के गोले भी आने लगे। कई मुजाहिदीन तीरों से शदीद जख्मी हो गए, लेकिन इतने ज्यादा तीर भी उनका हौसला न तोड़ सके। ज़रार के बाज तीर अंदाज इस हालत में आगे बढ़ते गए कि उनके जिस्मों में दो दो तीन तीन तीर उतरे हुए थे। इन सब ने मंजनीक चलाने वालों पर तीर चलाए। मंजयक बिल्कुल सामने थी, इससे मिट्टी के गोले फेंकने वाले तकरीबन तमाम के तमाम तीर खाकर गिरे और मंजनीक के गोले बंद हो गए। मुसलमान तीर अंदाजों ने इस हुक्म की तामील कर दी थी जो उन्हें मिला था। उन्होंने मंजनीक को बेकार कर दिया था, फिर भी वो वापस न आए। उन्होंने कले के तीर अंदाजों पर तीर बरसाने शुरू कर दिए। फजा में उड़ते तीरों के सवा कुछ और नजर न आता था। इन मुजाहिदीन की सरफरोशी को देखते हुए कई और तीरंदाज आगे चले गए। ये तीरों की जंग थी जिसमें दोनों तरफ के आदमी तीरों का शिकार हो रहे थे। सालार ज़रार ने जब अपने इन तीर अंदाजों की बेखूफी देखी तो वो कले के अर्द गिर्द घूम गया और इसने तीर अंदाजों से कहा कि वो और करीब से तीर चलाएं। बाकी तीन कलों की कैफियत बिल्कुल इसी जैसी थी। ईसाई बेजिगरी से मुकाबला कर रहे थे। मुसलमान गेवड़ सवार घोड़े दौड़ाते हुए दीवार के करीब जाते और दौड़ते घोड़ों से तीर चलाकर आगे निकल जाते। इस तरह मुसलमान सवारों को ये फायदा हासिल होता था कि वो तीरों का निशाना बनने से बच जाते थे। इसके बावजूद सवार तीरों से जख्मी हुए। बाज मुजाहिदीन ने यहां तक बेजिगरी का मुजाहरा किया कि वो दरवाजों तक चले गए और उन्होंने दरवाजे तोड़ने की कोशिश की, लेकिन कलों के दिफा में लड़ने वालों ने इससे ज्यादा बेजिगरी के मुजाहरे किए। दीवारों से तीर बरसाने वाले जितने तीर अंदाज मुसलमानों के तीरों से गिरते थे, इतने ही ताज़ा दम तीर अंदाज उनकी जगह ले लेते थे। खालिद हर कले के अर्द गिर्द घोड़ा दौड़ाते, सूरत हाल का जायजा लेते और मुजाहिदीन को यही एक बात कहते कि चारों कले शाम से पहले पहले सर करते हैं, हम इंतजार नहीं कर सकते। खालिद पीछे रहकर हुक्म नहीं देते बल्कि आगे दीवारों के करीब वहां तक जाते रहे जहां ऊपर से इन तीरों की बोछेड़ी आ रही थीं। वो दो कलों के दरवाजों तक भी पहुंचे और तीर उनके अर्द गिर्द उड़ते रहे। खालिद इसलिए इंतजार नहीं कर सकते थे कि उन्हें खतरा नजर आ रहा था कि अज़दीबा अचानक किसी तरफ से फौज के साथ नमूदार होगा और अकब से हमला कर देगा। वो मुल्क आतिश परस्तों का था। जमीन उनकी, फौज उनकी और वहां के बाशिंदे उनके थे। मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी और वहां उनके लिए कोई पनाह नहीं थी। ये खालिद की गैर मामूली जंगी फहमो फिरासत और उनकी औरान के सालारों की बेमिसाल जुर्रत थी कि वो खतरों में गिरते चले जा रहे थे और पीछे हटने का नाम नहीं लेते थे। फारिस की फौज के लिए वो दहशत बन गए थे। खालिद इस खुश फहमी में मुब्तला होने वाले सालार नहीं थे कि दुश्मन जो शिकस्त खाता और पसपा होता चला जा रहा है वो जवाबी वार नहीं करेगा। वो उन चार कलों को अफंदा आजाल में दाना समझ रहे थे। उन्होंने देखभाल के लिए दूर दूर आदमी भेज रखे थे जो बुलंद जगहों या दरख्तों पर चढ़कर हर तरफ देख रहे थे। उनके लिए यह हुक्म था कि दौर से इन्हें कोई फौज आती नजर आए तो खालिद को फौरन इत्तला दें। वो आएंगे, वो जरूर आएंगे। खालिद का ये पैगाम हर एक सालार और हर एक सिपाही तक पहुंच गया था। और ये भी अल्लाह के शेर ओ, हिम्मत करो, कले ले लो, दुश्मन आए तो इस पर तुम्हारे तीर कलों की दीवारों से बरसें। मुसलसल लड़ाइयों,
کوچ اور پیش قدمی کے تھکے ہوئے مجاہدین اپنے جسموں کو جیسے بھول ہی گئے تھے، وہ اب روحانی قوتوں سے لڑ رہے تھے، ایک دوسرے کو پکارتے، ایک دوسرے کا حوصلہ بڑھاتے اور دشمن کو للکارتے تھے۔ ان کے تیر نیچے سے اوپر جا رہے تھے، قلعوں کے اندر یہ عالم تھا کہ دیواروں سے زخمی تیر اندازوں کو اتار رہے تھے، زیادہ تر کو تیر چہروں، آنکھوں اور گردنوں میں لگے تھے۔ ان کی چیخ و پکار سے ان کے ساتھیوں کے حوصلے ٹوٹنے شروع ہو گئے، مسلمانوں کی للکار اور ان کے نعرے قلعوں کے اندر بھی سنائی دے رہے تھے۔ ان سے قلعہ بند لوگوں پر خوف طاری ہو رہا تھا، وہ سمجھ رہے تھے کہ قلعوں کو بہت بڑے لشکر نے محاصرے میں لے رکھا ہے۔ مورخوں کے حوالوں سے محمد حسین ہیکل نے لکھا کہ چاروں قلعوں میں پادری اور دیگر مذہبی پیشوا تھے۔ انہوں نے دیکھا کہ دیواروں سے اتنے زیادہ زخمی اتارے جا رہے ہیں تو وہ قلعہ داروں کے پاس گئے۔ تاریخ میں صرف ایک قلعے کی اندرونی کیفیت ذرا تفصیل سے ملتی ہے۔ یہ قلعہ قصر ابن بقبلہ تھا، جس کا قلعہ دار عبدالمسیح بن عمرو بن بقبلہ تھا۔ عبدالسمی کے متعلق یہ بتانا ضروری ہے کہ وہ کوئی معمولی سا قلعہ دار نہ تھا، اسے عراق کا شہزادہ بھی کہا گیا ہے۔ عراق پر آتش پرست قابض ہو گئے، مگر عبدالمسیح کے باپ دادا نے یہ قلعہ اپنے پاس رکھا تھا۔ شہنشاہ فارس کی طرف سے اسے کوئی اختیار حاصل نہ تھا، لیکن وہ خود مختار بنا ہوا تھا۔ اس نے باقی قلعہ داروں کو بھی اپنے ماتحت رکھا ہوا تھا۔ وہ غیر معمولی طور پر دانشمند تھا، وہ جرت میں بھی بے مثال تھا۔ اس کی سب سے بڑی خوبی حاضر دماغی اور حاضر جوابی تھی۔ وہ ضعیف العمر ہو چکا تھا، لیکن جذبے اور حوصلے کے لحاظ سے وہ جوان تھا۔ اس نے نوشیروان عادل کا زمانہ بھی دیکھا تھا، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی عمر خاصی زیادہ تھی۔ خوش گفتاری اور ظرافت کی وجہ سے نوشیروان قصر ارد شیر کا دادا عبدالمسیح کو بہت پسند کرتا تھا۔ اس نے نوشیروان عادل سے کہا، ہمیں اور میرے کچھ سردار تمہاری اطاعت قبول نہیں کریں گے، ہم اپنے قلعوں میں رہیں گے، اس سے شاید تمہیں بھی کچھ فائدہ ہو۔ میں تمہیں اور تمہاری پسند کے سرداروں کو 4 قلعے دے دیتا ہوں۔ نوشیروان عادل نے کہا تھا، لیکن میرے مرنے کے بعد فارس میں تمہارے ساتھ کیا سلوک ہوگا میں بتا نہیں سکتا۔ تمہارے مرنے کے بعد فارس کی شہنشاہی کا زوال شروع ہوگا۔ عبدالمسیح نے کہا تھا، اتنی اچھی باتیں کرنے والی زبان سے میں ایسی بات سن نہیں سکتا ابن بقبلہ۔ نوشیروان نے کہا تھا، کیا تو مجھے بد دعا دے رہا ہے؟ فارس کے زوال کا باعث تو خود بنے گا، دونوں باتیں نہیں۔ عبدالمسیح نے کہا تھا، تو عادل ہے، تیرے بعد عدل بھی مر جائے گا اور پیچھے شہنشاہی رہ جائے گی، تیسری یا چوتھی نسل تیر انعام ڈبو دے گی، پھر فارس کی سرحدیں سکڑنے لگیں گی اور یہاں کوئی اور قوم کر حکمران بنے گی۔ ماننے کو جی نہیں چاہتا۔ نوشیروان عادل نے کہا تھا، فارس ایک طاقت کا نام ہے، غور سے سن عادل بادشاہ۔ عبدالمسیح نے کہا تھا، جس دماغ میں شہنشاہی گھر کر لیتی ہے، اس دماغ سے عدل و انصاف نکل جاتا ہے، تخت پر بیٹھ کر رعایا کی محبت دل سے نکل جاتی ہے۔ تیرے بعد آنے والے اگر فوج پر بھروسہ کر کے رعایا کا خیال نہیں کریں گے تو وہ اپنے زوال کو تیز کریں گے، ان سے تنگ آئی ہو رعایا ان کا ساتھ دے گی جو باہر کے حملہ آور ہوں گے۔ میری عمر بھی اتنی زیادہ نہیں کہ تجربے کی بنا پر بات کروں، لیکن میں محسوس کر رہا ہوں کہ آنے والا وقت فارس کے لیے اپنے ساتھ کیا لا رہا ہے۔ اب عبدالمسیح کی عمر اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ کمر جھک گئی تھی، کندھے سکڑ گئے تھے، راشا ایسا کہ اس کا سر بلتا اور ہاتھ کانپتے تھے۔ نوشیروان عادل کی دوسری نسل کا شہنشاہ شکست کے صدمے سے مر چکا تھا اور فارس کا زوال شروع ہو چکا تھا۔ خالد کے لشکر نے آج عبدالمسیح اور اس کے سرداروں کے قلعوں کو محاصرے میں لے رکھا تھا اور اس کی قلعہ بند فوج کا حوصلہ کمزور ہوتا جا رہا تھا۔ اس میں اتنی طاقت نہیں رہی تھی کہ دیوار پر جا کر دیکھتا کہ محاصرے کی اور مسلمانوں کی کیفیت کیا ہے اور مسلمانوں کی نفری کتنی ہے۔ اسے شاید مسلمانوں کی نفری کا اندازہ نہیں تھا۔ مسلمان صرف 18,000 تھے اور انہوں نے 4 قلعوں کو محاصرے میں لیا ہوا تھا، بلکہ بڑھ بڑھ کر حملے کر رہے تھے۔ عبدالمسیح اپنے محل میں گیا تو 2 پادری اس کے انتظار میں کھڑے تھے۔ کیا گرجے مین اپنی فتح اور دشمن کی تباہی کی دعائیں ہو رہی ہیں؟ عبدالمسیح نے پادریوں سے پوچھا۔ ہو رہی ہیں، بڑے پادری نے جواب دیا، اور تم یہاں کیوں آ گئے ہو؟ عبدالمسیح نے کہا، جاؤ اور گرجے کے گھنٹوں کو خاموش نہ ہونے دو، ہم اپنی فوج اور لوگوں کو قتل عام سے اور ان کے گھروں کو لٹ جانے سے بچانے آئے ہیں۔
बड़े पादरी ने कहा, क्या आप नहीं देख रहे कि हमारे कितने सिपाही जख्मी और हलाक हो चुके हैं? क्या अब दुश्मन की ललकार और उसके नारे नहीं सुन रहे हैं? क्या तुम मुझे ये कहने आए हो कि मैं हथियार डाल दूं? आपकी जगह कोई और कलादार होता तो हम ऐसा मशवरा कभी नहीं देते। दूसरे पादरी ने कहा, लेकिन अब दानिशमंद और तजर्बाकार है। जो आप समझ सकते हैं वो कोई और नहीं समझ सकता। हकीकत को देखें। इससे पहले कि मुसलमान कला सर कर लें और कले में दाखिल होकर कत्ल आम और लूट मार करें और हमारी औरतों को अपने साथ ले जाएं, अब कला कुछ शराइत पेश करके उनके हवाले कर दें। ये बहुत बड़ी नेकी होगी। मुझे सोचने दें। अब्दुल मसीह ने कहा कि सोचने का वक्त कहाँ है? पादरी ने कहा, ऊपर देखें, मुसलमानों के तीर दीवारों के ऊपर से अंदर आ रहे हैं। और वो देखें, जख्मियों को कंधों पर उठाकर ऊपर से नीचे ला रहे हैं। क्या अब देख नहीं रहे कि दीवार पर और बुर्जों में हमारे तीर अंदाजों की तादाद किस तेजी से कम होती जा रही है? नाहक खून न होने दें। कले के बाहर मुसलमानों के हिलते और तीरों की बोछेवड़ी तेज हो गई थीं। हालांकि उनके जख्मियों और शहीदों की तादाद बढ़ती जा रही थी। अब्दुल मसीह ने पादरियों की मौजूदगी में कासिद को भेजा कि वो कले के दिफा की सूरत हाल मालूम करके फौरन आए। कासिद ने वापस आकर जो सूरत हाल बताई वो उम्मीद अफजा नहीं थी। दूसरे कलों की कैफियत भी ऐसी ही थी जो ईसाइयों के हक में नहीं जाती थी। कले का दरवाज़ा खिल गया। एक ज़ईफ अल-उमर आदमी घोड़े पर सवार बाहर निकला। इसके साथ 2-3 सरदार थे। इनमें से एक सरदार ने बुलंद आवाज से कहा कि वो दोस्ती का पैगाम लेकर बाहर निकले हैं। उनके पीछे कले का दरवाज़ा बंद हो गया। हम तुम्हारे सालार से मिलना चाहते हैं। अब्दुल मसीह के इस सरदार ने बुलंद आवाज से कहा। दीवार से तीर आने बंद हो गए थे। मुसलमानों ने भी तीर अंदाजी रोक ली। खालिद को किसी ने बताया कि दुश्मन बाहर आ गया है। कौन है वो? खालिद ने पूछा। कलादार अब्दुल मसीह खुद आया है। खालिद को जवाब मिला, इसे कहो मुझे इससे मिलने की कोई ख्वाहिश नहीं। खालिद ने कहा, मैं जानता हूं वो उन सब का सरदार है। इसे कहो कि शाम तक बाकी तीनों कलादारों ने भी हथियार न डाले तो हम उन्हें इस हाल तक पहुंचा देंगे जिसमें वो हमारी हर शर्त कबूल करने पर मजबूर हो जाएंगे। किसी एक को भी जिंदा नहीं छोड़ा जाएगा। जब अब्दुल मसीह को खाद का यह पैगाम मिला वो जान गया कि फतह आखिर मुसलमानों की ही होगी। इसने इसी वक्त अपने सरदारों को दूसरे कलों की तरफ दौड़ाया। दूसरे कलों के अंदर भी यही कैफियत थी जो अब्दुल मसीह के कले के अंदर थी। फौजों का हौसला कमजोर पड़ गया था और लोगों पर खौफ वहर इस्तारी था। उन कलों के सरदार हथियार डालने के लिए तैयार थे, लेकिन कोई कलादार ये नहीं चाहता था कि हथियार डालने में वो पहल करे और ये तोहमत इस पर लगे कि हथियार सबसे पहले इसने डाले थे, वरना कोई भी हथियार ना डालता। अब्दुल मसीह का पैगाम मिलते ही उन्होंने तीर अंदाजी बंद कर दी और तीनों कलादार बाहर आ गए। उन्हें खालिद के सामने ले गए। इस वक्त खालिद एक घने दरख्त के नीचे खड़े थे। क्या तुमने हमें कमजोर समझकर मारा मुकाबला किया था? खालिद ने इन कलादारों से कहा। क्या तुम भूल गए थे कि तुम अरबी हो? क्या तुम्हें ये भी याद नहीं रहा कि हम भी अरबी हैं? अगर तुम भी होते तो भी तुम्हें ये उम्मीद नहीं रखनी चाहिए थी कि तुम इस कौम को शिकस्त दे सकोगे जो अदल व इंसाफ में यकता है और जिसकी तलवार की धाक बैठी हुई है। तो जो कुछ भी कहना चाहता है कह सकता है। ज़ईफ अल-उमर अब्दुल मसीह ने कहा। तो फातेह है। हमें कुछ कहने का हक हासिल नहीं क्योंकि हमने तेरे आगे हथियार डाल दिए हैं। मशहूर मुअर्रिख अबू यूसुफ ने खालिद और अब्दुल मसीह के मुकालमे लिखते हुए ये भी लिखा है कि अब्दुल मसीह इस कदर बूढ़ा हो चुका था कि इसकी भनवें दूध की मानिंद सफ़ेद हो चुकी थीं और इतनी नीचे आ गई थीं कि उनसे इसकी आंखें ढक गई थीं। इसी मुअर्रिख के मुताबिक खालिद अब्दुल मसीह से मुतासिर हुए। तुम्हारी उम्र कितनी है? खालिद ने अब्दुल मसीह से पूछा। 200 साल, अब्दुल मसीह ने जवाब दिया। खालिद ये जवाब सुनकर बहुत हैरान हुए। उन्होंने इस बूढ़े कलादार को और ज्यादा गौर से देखा जैसे उन्हें यकीन न आ रहा हो कि ये शख्स 200 साल से जिंदा है। किसी भी मुअर्रिख ने अब्दुल मसीह की सही उम्र नहीं लिखी। वाकयात से पता चलता है कि इसकी उम्र 100 साल से कुछ ऊपर थी। तूने बड़ी लंबी उम्र पाई है। खालिद ने कहा।
یہ بتا کہ اتنی لمبی زندگی میں تم نے سب سے زیادہ عجیب چیز کیا دیکھی ہے؟ نوشیروان کا عدل و انصاف۔ عبد المسیح نے جواب دیا، اس دور میں حکومت اس کی ہوتی ہے جس کے بازو میں طاقت اور ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے، لیکن نوشیروان نے عدل و انصاف کے ذریعے لوگوں کے دلوں پر فتح پائی۔ تم کہتے ہو کہ مسلمان عدل و انصاف میں یکتا ہے۔ نہیں، میں نوشیروان کو عادل مانتا ہوں۔ تم کہاں سے آئے ہو؟ خالد نے عبد المسیح سے پوچھا۔ کہاں کے رہنے والے ہو؟ ایک گاؤں ہے، عبد المسیح نے جواب دیا۔ جہاں تک کوئی عورت بھی سفر کرے تو اس کے لیے ایک روٹی کا ایک ٹکڑا بھی کافی ہوتا ہے۔ کیا تم احمق نہیں ہو؟ خالد نے کہا، میں پوچھ کیا رہا ہوں اور تم جواب کیا دے رہے ہو؟ میں نے پوچھا تھا کہاں سے آئے ہو؟ اپنے باپ کی ریڑھ کی ہڈی المسیح نے جواب دیا۔ تم قلعہ بننے کے قابل کب ہوئے تھے؟ خالد نے جھنجھلا کر کہا، میں نے پوچھا ہے تم کہاں سے آئے ہو؟ اپنی ماں کے رحم سے، عبد المسیح نے جواب دیا۔ خالد نے جب دیکھا کہ اس بوڑھے کا بولنے کا، سوچنے کا اور جواب دینے کا انداز مضحکہ خیز سا ہے تو انہوں نے تفریح تب کے لیے اس سے ویسے ہی سوال کرنے شروع کر دیے۔ یہ سوال و جواب تقریباً تمام مورخوں نے لکھے ہیں۔ تم کہاں جاؤ گے؟ خالد نے پوچھا۔ آگے کو، عبد المسیح نے جواب دیا کہ تمہارے آگے کیا ہے؟ آخرت، عبد المسیح نے جواب دیا۔ تم جانتے ہو کہاں کھڑے ہو؟ خالد نے پوچھا۔ زمین پر، عبد المسیح نے جواب دیا۔ خالد اس کی بے رخی اور لاپرواہی دیکھ کر اسے یہ احساس دلانا چاہتے تھے کہ وہ فاتح سالار آلہ کے سامنے کھڑا ہے۔ خالد نے معلوم نہیں کیا سوچ کر اس سے پوچھا، تم کس چیز کے اندر ہو؟ اپنے کپڑوں کے اندر، عبد المسیح نے کہا۔ اب خالد کو غصہ آنے لگا۔ انہوں نے طنزیہ لہجے میں کہا، دنیا کم عقلوں کو تباہ کرتی ہے، لیکن دانا لوگ دنیا کو تباہ کرتے ہیں۔ مجھے معلوم نہیں کہ تم کم عقل ہو یا دانا۔ مجھے صحیح جواب تمہارے لوگ ہی دے سکتے ہیں۔ اے فاتح سالار، عبد المسیح نے کہا، چونٹی بہتر جانتی ہے کہ اس کے بل کے اندر کیا کچھ رکھا ہے۔ اونٹ نہیں بنا سکتا۔ خالد نے چونک کر عبد المسیح کی طرف دیکھا۔ ان کا غصہ ختم ہو گیا۔ انہوں نے محسوس کر لیا کہ یہ شخص احمق کم عقل نہیں۔ خالد نے اسے اپنے برابر میں بٹھا لیا۔ اب خالد کے انداز میں احترام تھا۔ اے بزرگ، خالد نے کہا، کوئی ایسی بات بتجو تو ہمیشہ یاد رکھنا چاہتا ہے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ عبد المسیح گہری سوچ میں کھو گیا۔ اس کے چہرے پر اداسی آ گئی۔ اس نے قلعے کی طرف دیکھا۔ میں اس وقت کو یاد کیا کرتا ہوں، عبد المسیح نے کہا، جب ان قلعوں کے عقب میں بہتے ہوئے فرات میں چین کے بحری جہاز بادہان پھیلائے آیا کرتے تھے۔ پھر مجھے جو وقت یاد ہے وہ نوشیروان کا عہد حکومت ہے۔ رعایا خوشحال اور مطمئن تھی۔ کوئی جھونپڑی میں رہتا تھا، محل میں نوشیروان کا انصاف سب کے لیے ایک تھا۔ محترم بزرگ، خالد نے کہا، خدا کی قسم، تو مسلمانوں کے عدل و انصاف کو بھی یاد رکھے گا۔ اگر تو اپنے لوگوں کے ساتھ اسلام قبول کر لے تو تیری اور تیرے لوگوں کی حفاظت ہمارے ذمہ ہوگی۔ تم سب کو وہی حقوق ملیں گے جو دوسرے مسلمانوں کو ملتے ہیں۔ اگر اسلام قبول کرنے کے لیے تو اپنے آپ کو آمادہ نہیں کر سکتا تو تجھے اور ان تمام قلعہداروں کو وہ جزیہ ادا کرنا ہوگا جو میں مقرر کروں گا۔ اگر تجھے یہ بھی قبول نہیں تو پھر تم نے دیکھ ہی لیا ہے کہ مسلمان قلعوں کو کس طرح سر کرتے ہیں اور ان کی تلوار کی کاٹ کیسی ہے۔ ہم سے کچھ اور مانگ ہم دیں گے۔ عبد المسیح نے کہا، اپنا مذہب نہیں چھوڑیں گے تب جز یہ کہتا ہوگا۔ تجھ جیسے دانا سے مجھے اس جواب کی توقع نہیں تھی۔ خالد نے کہا، کفر نے تجھے شکست تک پہنچایا ہے۔ اس عربی کو میں کم عقل سمجھتا ہوں جو عربی راستے سے ہٹ کر بھی راستہ اختیار کر لے۔ خالد کے ان الفاظ نے نہ عبد المسیح کو متاثر کیا نہ دوسرے کسی قلعہدار اثردار کو۔ وہ اپنے انکار پر قائم رہے۔ جب خالد نے انہیں جزیہ کی رقم بتائی تو انہوں نے اسے فوراً قبول کر لیا۔ یہ رقم 1,90,000 درہم تھی۔ جو عہد نامہ تحریر کیا گیا اس کے الفاظ یہ تھے۔